हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम। दिस इज डॉक्टर गुलियाशा भट्टी। वेनेजुएला एक ऐसी नेशन है जो फुल ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज है, ऑयल है और बहुत सारे मिनरल्स। और स्ट्रेटेजिकली ये इंपॉर्टेंट है अमेरिका के, क्योंकि अमेरिका के बैकयार्ड में है ये। तो अभी हम जब देखते हैं कि यूनाइटेड नेशन ने जो इंटरवीन किया इस कंट्री के अंदर, तो इसको हम इस तरह से डिस्क्राइब करते हैं कि एक डेकेड लॉन्ग एफर्ट है टू इन्फ्लुएंस वेनेजुएला। और जब आपने देखा कि पिछले दिनों न्यूज़ में भी बहुत ज़्यादा फेमस रहा ये दिस प्रेसिडेंट निकोलस मेजोरो को अरेस्ट करना, स्पेशली हम कहते हैं कि ये मिलिट्री कू था जिसमें उन्होंने मेजोरो और उनकी वाइफ को अरेस्ट किया और उसके बाद वो उसको यूएस ले आए। तो ये जो ऑपरेशन है ना, ये एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी है, ये उसका एक हिस्सा है। और इस लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी को हम कहते हैं कि ये 20 ईयर्स से अमेरिका ये कोशिश कर रहा है कि किसी न किसी तरह वेनेजुएला को अपने इन्फ्लुएंस में लिया जाए। ये रीसेंट जितने भी आपको अटेम्प्ट्स नज़र आ रही हैं वेनेजुएला के अंदर, ये फार फ्रॉम सडन। हम ये नहीं कह सकते कि अमेरिका जो है उसने अभी ये कोशिश किया, बल्कि हमने ये देखा है कि चाहे वो प्रेसिडेंसी रही हुगो शावीज की, और वहाँ से होते होते वो चाहे वो निकोलस मेजोरो आ गए, इस सारे 20 साल के अंदर अंदर अमेरिका की कोशिश रही कि अपना इन्फ्लुएंस उस पर लगाते रहें। अब ये जो इन्फ्लुएंस अमेरिका पुट इन करने की कोशिश करता रहा, उसमें मिलिट्री कू भी थे, उसमें इकोनॉमिक सैंक्शंस भी थी, पॉलिटिकल प्रेशर भी था, और फिर ऐसा भी होता था कि अपोजिशन के जो फिगर्स हैं उनको सपोर्ट करना शुरू कर दिया जाता था। और ये स्ट्रैटेजी क्यों डिज़ाइन की गई थी? ये सिर्फ इसलिए डिज़ाइन की गई थी कि कंट्रोल किया जाए वेनेजुएला की लीडरशिप को, ताकि उनके रिसोर्सेज तक एक्सेस की जाए, रादर देन क्रिएटिंग एन इमीडिएट क्राइसिस। और प्रेसिडेंट ट्रंप ने 2017 की जब उनकी गवर्नमेंट थी, तो उसमें उन्होंने ओपनली एक डिनर में ये बात की थी कि वेनेजुएला को वो ऑक्यूपाई करना चाह रहे हैं टू कंट्रोल रिसोर्सेज। अब रिसोर्सेज की जब हम बात करें तो वेनेजुएला के जो रिसोर्सेज जो है ना, वो लार्जेस्ट हैं इन द कंट्री, इन द होल वर्ल्ड। सोच रहे हैं कि सऊदी अरबिया से भी ज़्यादा। ऑल्दो कि ये ऑयल हैवियर है और मोर एक्सपेंसिव है टू एक्सट्रैक्ट, बट स्टिल कंट्रोल करना इन रिसोर्सेज पे मेजर स्ट्रैटेजिक ऑब्जेक्टिव रहा है अमेरिका का। और अमेरिका जब इसको कंट्रोल करने की कोशिश करता है तो वो जस्टिफिकेशन देता है डेमोक्रेसी की, काउंटर टेररिज्म की और रीजनल स्टेबिलिटी की। इसके ऊपर हम बात भी कर चुके हैं एक वीडियो में। अब वो ये कहता है कि देखिए, अंडरलाइंग हमारा बेसिकली मोटिव यह, लेकिन जो अंडरलाइंग मोटिव है ना वो डिफरेंट है। वो एक बेसिकली एक्सेस टू द ऑयल एंड इकोनॉमिक लेवरेज, ये अमेरिका का मोटिव है। अब ये इंटरवेंशन जो है ना, ये सिर्फ रिलाई नहीं कर रही है मिलिट्री एक्शन के ऊपर, बल्कि सैंक्शंस भी टारगेट करती रही है वेनेजुएला की इकोनॉमी को, बिकॉज इकोनॉमी को वीक करना था। इसी तरह आपने देखा कि इस साल लास्ट ईयर में जो मारिया मचाडो जो हैं, उनको पोजीशन किया गया है एक लेजिटिमेट अल्टरनेटिव टू मजोरो। अब मचाडो वही है जिनको नोबेल प्राइज दिया गया था और डेमोक्रेसी और फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर किया था, और देखें वही अमेरिका ने उसी के अपोजिट जाकर काम किया। मिलिट्री कू लेकर आना, एक दूसरे मुल्क की सॉवरेनिटी को वायलेट करना। और साथ ही जो अमेरिका की जो कोशिश रही है वो ये रही है कि रजीम चेंज हो ना इसमें। और रजीम चेंज का ये ऑपरेशन वो बाकी मुल्कों में भी अप्लाई करता रहा है, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कॉम्बिनेशन मोटिव का रहा है उसमें। मीडिया की स्ट्रैटेजीज भी इसमें अडॉप्ट की गई हैं। आप देखें अमेरिका में कहीं पे भी आपको मीडिया इस एक्शन के अगेंस्ट बोलता हुआ नजर नहीं आएगा। यूरोप का रिस्पॉन्स भी बहुत लिमिटेड रहा है। यूरोपियन लीडर जो है वो तो पब्लिकली उन्होंने अलाइन किया यूएस की इस पोजीशन के साथ, और उन्होंने कहा है कि मजारो जो है उनकी जो हुकूमत है वो इलिजिटिमेट थी और इसको चेंज करना ज़रूरी था। अब ये हमें सिनेरियो नज़र आता है, इसमें लगता है कि यूरोप जो है वो अमेरिका के साथ खड़ा हुआ है, लेकिन ये क्या कर रहा है, ये पैसिवली वीकन कर रहा है ग्लोबल नॉर्म्स को और डिमिनिश कर रहा है अथॉरिटी ऑफ द इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस जस्ट लाइक द यूनाइटेड नेशंस। और फिर और जितनी भी पावरफुल स्टेट्स हैं वो विदाउट एनी अकाउंटेबिलिटी वो कुछ भी कर लेंगी। तो ये ऑपरेशन जो है वो इस चीज़ को भी जाहिर करता है कि इंटरनेशनल नॉर्म्स कितने ज़्यादा वीक हो चुके हैं। और हमने हिस्ट्री में भी ये सारी चीज़ें रिपीट होती हुई देखी हैं। देखिए सिंस वर्ल्ड वॉर 2 हमने अमेरिका को देखा है कि अमेरिका ने कोई 100 के करीब रजीम चेंज के ऑपरेशंस किए हैं वर्ल्ड वाइड। उसमें मिलिट्री कू भी रहे, उसमें असैसिनेशंस एंड इकोनॉमिक डिस्टेबलाइजेशन कैंपेन भी रही, उसमें लीडरशिप को रिमूव करना भी रहा, उनके मर्डर भी इसमें इन्वॉल्व रहे। तो अब हम जब देखते हैं कि कंट्रीज लाइक ईरान, सीरिया या यूक्रेन, वो भी इसी तरह के किसी ना किसी टारगेट का हिस्सा रहे हैं इस अमेरिका की इस लॉन्ग स्ट्रैटेजी के अंदर।
اور یہ اگزامپلز ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ یو ایس کی جو فارن پالیسی جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ لانگ ٹائم لائن کے اوپر آپریٹ کرتی ہے، جس میں ان کے اسٹریٹجک آبجیکٹیو جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ پریورٹی پہ ہوتے ہیں، اور اس میں انٹرنیشنل نارم اور لاز کی لیگیلٹی جو ہے اس کو سائڈ لائن پہ کر دیا جاتا ہے۔ ہسٹری میں بھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ڈیموکریسی جو ہے نا وہ کبھی بھی پروڈیوس نہیں کر سکتی ہے پیس، جیسے کہا جاتا ہے نا کہ بیسیکلی جب امریکہ کہیں پہ بھی وہ کرتا ہے، انٹروین کرتا ہے، تو وہ اس کا جو فرنٹ ٹیگ لائن اس کی ہوتی ہے وہ ڈیموکریسی اور وہ اسٹیبلٹی کی بات کرتا ہے، لیکن یہ سب کچھ بیسیکلی کچھ اور ہیڈن موٹیوز کے لیے کیا جا رہا ہوتا ہے۔ اب چاہے وہ 20th اور 19th اور 20th سینچری کا برٹن امپائر ہے، چاہے وہ امریکہ ہے رائٹ ناؤ، تو یہ جتنی بھی ہیجمونک پاورز ہیں یہ ہمیشہ اس طرح کے ڈیموکریٹک ریٹرک کو یوز کرتے ہیں ٹو جسٹیفائی دیئر انٹروینشنز، اور اس میں آلدو کہ ان کے اسٹریٹجی اور اکنامک موٹیوز ہوتے ہیں، آبجیکٹیوز ہوتے ہیں بیہائنڈ اٹ۔ اب وینزویلا کی جو یہ آپریشن ہے یہ ایک براڈر میسج بھی سینڈ کرتا ہے ریجنل اور گلوبل پاور کو، کہ امریکہ اگر اسی طرح سے لیٹن امریکہ کو فریم کرتا رہے گا اور اس کو اپنا اسٹریٹجک بیک یارڈ سمجھتے ہوئے وہ وہاں پر اپنا انفلوئنس ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی انلیگل طریقے سے کرتا رہے گا، تو یہ چیز انٹرنیشنل لا کے لیے ہارمفل ہے۔ آلدو کہ ہم نے دیکھا کہ چائنا اور رشیا جو ہے انہوں نے کنڈیم کیا اس ایکشن کو، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ملٹری انٹروینشن ہے یہ کمپلیٹلی ناٹ ایکسیپٹیبل، لیکن اس سے یہ ہمیں ضرور سمجھ آتا ہے کہ یہ صرف یہیں پہ نہیں رہے گا، بلکہ یہ ایک ایسا ایفیکٹ کریٹ کرے گا جس میں مڈل ایسٹ بھی اس لپیٹ میں آ سکتا ہے، کیونکہ یو ایس کی جو انٹروینشن کی جو لانگ ٹرم اسٹریٹجیز ہیں وہ ہمیں نظر آ رہی ہیں اس پیٹرن کے ساتھ۔ اب دیکھیں یہ جو ڈائنامکس ہیں کریٹ کریں انسرٹینٹی، انسٹیبلٹی اور رسک آف اسکلیٹنگ دا کانفلکٹس۔ تو آپ کو یہ بھی دیکھیں کہ جو مجارو جو ہیں وہ آٹومیٹیکلی جب حکومت سے ہٹ گئے تو وینزویلا کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ تو موجود ہے نا، تو اگر آپ کسی لیڈرشپ کو ہٹا رہے ہیں تو اس کی ملٹری موجود ہے، اس کی انگیج سوسائٹی موجود ہے، اس کے ادارے موجود ہیں، تو وہ کنڈیم کر رہے ہیں سب کو۔ تو یہاں پر انٹرونشن یہ شو کریے کہ رجیم چینج کو آپریشن کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن وہاں پر موجود ادارے ریزسٹ کر رہے ہیں، لوگ ریزسٹ کر رہے ہیں، اور اس سے کیا ہوگا، اس سے پرولونگ انسٹیبلٹی ملک میں آتی ہے، سول انریسٹ ہمیں نظر آئے گا بھی فیوچر میں، اور ان انٹینڈیڈ ہمیں کانسیکوینسز اس کے فردر بھی نظر آئیں گے۔ یہ ساری سچویشن ایک بات کو تو ہائٹ لائٹ کرتی ہے جو کہ براڈر کانسیکوینس ہے، وہ یہ ہے کہ جب پاور ان چیک رہ جاتی ہے تو بہت سارے ممالک جو ویکر فوٹنگ میں ہوتے ہیں، جو مڈل پاورز ہوتی ہیں، وہ پھر میجر پاور سے کی وجہ سے ولنریبل ہو جاتی ہیں، اور اسی طرح انٹرنیشنل نارم بھی ویک ہو جاتے ہیں۔ اور ہمیں نظر آیا ہے کہ جس طرح سے پوزیشن کیا گیا مچادو کو ایز اے پوٹینشیل سکسیسر ٹو the president that has been arrested by the US، تو ہمیں نظر آتا ہے کہ بیسیکلی یہ ایک ایسی وہ کوشش کی جاتی ہے جس میں حکومتوں کو میں ایسے لوگوں کو لے کر آیا جائے، ایسے پاورز کو لے کر آیا جائے جو کہ پرو امریکہ ہو، اور جو امریکہ کو وینزویلا کے انسٹیٹیوشنز، وینزویلا کے ریسورسز کو آکوپائی کرنے کے لیے اس کے لیے سوٹیبل ثابت ہو۔ اب وینزویلا از اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں تو یہ اٹس مور دین اے ریجنل کرائسس، یعنی ہمیں یہ ایسا نظر آتا ہے کہ بیسیکلی وہ گلوبل پاورز جو ان چیک رہ جاتی ہیں وہ لا لیسنس کریٹ کرتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ انٹرنیشنل گورننس کو بھی لمٹ کر دیتی ہیں۔ تو کوشچن یہاں پر یہ نہیں آتا کہ اب فیوچر میں کیا مجارو کی حکومت رہے گی یا نہیں، بلکہ سوال یہ ہوتا ہے کہ اب کون سا ملک فیوچر میں یہی سرکمسٹانسز فیس کرے گا جو وینزویلا نے کیا، اور ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ جو ڈائریکشن ہے نا امریکہ کی، دیٹ از ٹورڈز مڈل ایسٹ، جس طرح ہم ایران میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت عرصے سے کوشش کر رہا ہے امریکہ وہاں پہ رجیم چینج کرنے کی، اور ابھی ریسنٹلی جتنی ہارش اسٹیٹمنٹس مسٹر ٹرمپ اپنی اس میں دے چکے ہیں پریس کانفرنسز کے اندر، تو اس میں یہ بھی نظر آتا ہے کہ یہ یہاں پر بات ختم نہیں ہوگی، بلکہ یہ بڑھتے بڑھتے مڈل ایسٹ یا وہ ممالک جہاں پر اینٹی امریکن گورنمنٹس موجود ہیں جو امریکہ کو اپنے ریسورسز یا اپنے پالیٹکس کے اوپر انفلوئنس نہیں کرنے دیتی، تو وہاں پر اس کو وہ چینج کرنے کی کوشش کرے گا۔ سو کنکلوژن میں اگر ہم یہ دیکھتے ہیں تو دیکھیں کہ ہر وہ رول جو کسی اور ملک کی سوورینٹی کے لیے پرابلم کریٹ کر رہا ہے، ہر وہ اسٹیٹ جو کہ لا لیسنس کریٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، وہ اوور آل انٹرنیشنل جو نارمز ہیں اس کے اگینسٹ جاتا ہے،
لیکن اب سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ وینزویلا کے بعد اب وہ کون سا ملک ہے جو یہی فیتھ جو ہے وہ فیس کرے گا. I would really like to know your opinion about it. Please comment section میں comment کریں, like this video and subscribe the channel. And in the future we are going to discuss another international issue. Thank you.